pain. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। तो ये वीडियो पॉडकास्ट का एक छोटा सा हिस्सा है जिसका टाइटल है व्हाट विल बी द ड्यूरेशन ऑफ स्टेइंग इन हेवन एंड हेल। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। इस्लाम ने जज़ा और सज़ा का तसव्वुर जो दिया है वो क्या है, ये क्लियरली ज़रा बताइएगा। दुनिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, आखिरत के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी एक तो है ना जिस तरह यहाँ पे मॉरल आखिरत के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात की जाए कि जो इंसान दुनिया में अमाल करके जाएगा उसकी जज़ा और सज़ा, उसका इस्लामी तसव्वुर क्या है? उसमें तो बुनियादी चीज़ जो कुरान हकीम में जगह जगह रिपोर्ट हुई है वो ये है कि क़यामत वाले दिन नेकियां और बुराइयां तोली जाएंगी। जिनके नामा अमाल वज़नी होंगे नेकियों के एतबार से वो जन्नत में चले जाएंगे, और जिनकी बुराइयां ज़्यादा होंगी वो जहन्नम में डाले जाएंगे। और अगर उन्होंने शिरक ना किया हुआ और कोई कुफरी अकीदा उनके अंदर मौजूद ना हुआ तो वो अपने हिस्से के गुनाहों की सज़ा भुगत के, यहाँ तक कि उनके गुनाह इतने कम रह जाएं कि नेकियां सुपरसीड कर जाएं, जब यहाँ सूरत हाल होगी फिर उन्हें निकाला जाएगा और फिर उन्हें अल्टीमेटली जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। और इसमें अल्टीमेटली ऐसे लोग भी दाखिल किए जाएंगे, बुखारी मुस्लिम में है कि जिनके पल्ले सवाए इसके कोई नेकी नहीं होगी कि उन्होंने ज़िंदगी में एक दफ़ा कलमा पढ़ा, अल्लाह अकबर, राई के दाने के बराबर ईमान। लेकिन इसका तल्ख पहलू ये है कि अब वो कितने अरसे के लिए जहन्नम में लेंगे। हाँ, ये वो तो बड़ा सूरत वैलिड फुरकान में है कि जहन्नम थोड़ी देर के लिए भी और ज़्यादा देर के लिए भी बहुत बुरा ठिकाना है वक्त गुजारना। बिल्कुल, यहाँ हम मोमबत्ती के फ्लेम पे एक मिनट सोच भी हाथ नहीं रख सकते। और बुखारी मुस्लिम हदीस है आखिरत की आग दुनिया से 70 गुना तेज है। यहाँ पे लोग कितनी ढिठाई के साथ कहते हैं जी एक फेरा लगेगा, एक फेरा 1 मिनट का नहीं बर्दाश्त कर सकते, वो तो पता नहीं किस किस्म के फेरे होंगे। बिल्कुल सही। ये बताएं क्या जन्नत और जहन्नम को पैदा किया जा चुका है? जी हो चुकी हैं। बुखारी मुस्लिम में हदीस है अल्लाह ताला ने जन्नत को नागवार चीज़ों से ढांप रखा है और जहन्नम को शहवात अट्रैक्टफुल चीज़ों से ढांपा हुआ है। अच्छा। यानी हर वो चीज़ जो अट्रैक्टफुल है वो दोज़ख में ले जाने वाली है, और जो नागवार चीज़ है वो जन्नत की तरफ ले जाने वाली है। नागवार क्या है? हलाल और हराम की तमीज़ करना, ये नागवार चीज़ है। इसी तरीके से गुस्ल जनाबत का, नमाज का एहतमाम, गर्मियों के रोज़ों का एहतमाम, ये सब की सब चीज़ें वो हैं जो नागवार है। अच्छा, इसकी एक्सप्लेनेशन है जामिया तिरमिज़ी अबू दाऊद निसाई इब्न माजा में कि जब अल्लाह ताला ने जन्नत को पैदा किया तो हज़रत जिब्रील से कहा कि जाके जन्नत देख के आए। वो देख के आए, उन्होंने कहा वाह क्या मौला चीज़ बनाई है, मुझे नहीं लगता कि कोई शख्स तन मन धन नहीं लगा देगा जन्नत में पहुंचने में। अल्लाह ताला ने फरमाया रुको ज़रा, सब्र करो, अब जाके देखो। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह ताला ने नागवार चीज़ों से ढांप दिया था जन्नत को, यानी जन्नत तक पहुंचने के लिए इन हर्डल्स को अबूर करना है। हलाल और हराम की तमीज़ करनी है, इबादत की मुशक्क़त उठानी है, बीवी बच्चों का ख्याल रखना है, माँ बाप के हुकूक पूरे करने हैं, ये सारी हर्डल्स है ना, तबीयत के ऊपर गिरां गुजरती हैं। वापस आए जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा या अल्लाह मुझे नहीं लगता कोई शख्स जन्नत में जाने में कामयाब होगा, जितनी मुश्किल तूने हर्डल्स रखती हैं। फिर अल्लाह ताला ने जहन्नम को पैदा किया और फरमाया जाके देखो। उन्होंने कहा तौबा तौबा या अल्लाह। अल्लाह ताला ने कहा अच्छा अब जाके जहन्नम को देखो। तो अल्लाह ताला ने जहन्नम को दुनिया की लज्जतों शहवात के साथ ढांप दिया। वापस आए तो जिब्रील ने कहा कि मेरा ओपिनियन बदल गया या अल्लाह, अल्लाह मुझे नहीं लगता कि कोई बच पाएगा इस जहन्नम में गिरने से। अल्लाह क्यों? और नजर भी आ रहा है, आज भी देख ले। बिल्कुल ठीक। अब हैरान कौन चीज है कि दुनिया में ये सारी चीजें जो हराम है ना, जन्नत में आपको इनाम मिलने वाली है। सुभान अल्लाह। जो दुनिया में हराम है वो जन्नत का इनाम है। अल्लाह। इसका मतलब है ये एक रोजा है जो आखिरत में इफ्तार होना है। सुभान अल्लाह। बिल्कुल, यानी जैसे रोजे के अंदर हलाल चीज़ों से रोकर ट्रेनिंग की जाती है। जी। बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये बताइए कि आखिरत, हमारे यहाँ कहा जाता है रोज़े आखिरत, रोज़े आखिरत में क्या क्या सेगमेंट्स होंगे? ऐसा लगता है कि जो हमारे ज़हन में कॉन्सेप्ट है जब दोबारा कब्र से उठाए जाएंगे बस मिज़ान के ऊपर एक हिसाब किताब होगा, उसके बाद जो है जन्नत में चले जाएंगे और जहन्नम में चले जाएंगे। क्या सेगमेंट्स होंगे वहाँ पे, किस किस प्रोसेस से गुजरना होगा? देखिए सेगमेंट्स तो स्टार्ट हो जाएंगे मरते ही। आखिरत की ज़िंदगी का पहला दिन वो है जिस दिन इंसान मरता है। नहीं, वो तो आलम बरज़ख नहीं हुआ, वो आखिरत है। सही बुखारी की हदीस है, अम्मा आयशा कहती हैं कि नबी इस्लाम पे जब आखिरी वक्त करीब आया तो मेरे भाई अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर आए, उनके हाथ में मिसवाक थी। तो नबी इस्लाम ने उम्मत की तरगीब के लिए इशारा किया तो मसवाक वो चबा नहीं सके, ज़ाहिर कमज़ोरी की वजह से।
تو اما عائشہ کہتی ہے کہ پھر میں نے حضور سے وہ مسواک لی جو آپ نے اپنے لعاب دہن جس کو لگ چکا تھا، میں نے اپنے منہ میں چبا کے نرم کر کے حضور کو دی تو حضور نے کی. سبحان اللہ. اس کے بعد اما عائشہ کہتی ہیں کہ میرے لیے فخر کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ اور میرے تھوک کو جمع کر دیا اس دن جو رسول اللہ کی دنیا کی زندگی کا آخری دن اور آخرت کی زندگی کا پہلا دن. اللہ اکبر. اچھا، مرتے ہی آخرت شروع ہو گئی. قبر آخرت ہے، وہ تو ہم اس کے آگے پھر ڈویژن کرتے ہیں نا، جس طرح ہم کہتے ہیں قیام ہے، قیام کے آگے ڈویژن ہے نا. قیام میں پہلے ثنا ہے، دعائے استفتاح ہے، اس کے بعد سورہ فاتحہ ہے، پھر سورت ملانا. 3 چیزوں کا مجموعہ ہے نا، لیکن تینوں کے لیے قیام کا لفظ بولا جاتا ہے. آخرت ہے مرنے سے لے کر جنت یا جہنم کے فیصلے تک. اس میں سٹارٹ میں یہ برزخ والا معاملہ ہے، آپ اسے عذاب قبر کہہ لیں، عذاب برزخ کہہ لیں. ٹھیک. جو شخص سمندر میں ڈوب گیا اس کے لیے وہی قبر ہے، جو شیر کے پیٹ میں چلا گیا اس کے لیے وہی قبر ہے، جو ہوا میں بکھر گیا ایئر کریش میں اس کے لیے وہی قبر ہے. اس طرح کی بات ہے. اس دنیا میں چونکہ عموماً لوگوں کو قبروں میں دفن کیا جاتا ہے اس لیے قبر کی بات ہوئی ہے. ادروائز جو بھی شخص مرتا ہے اس کو قبر ملتی ہے. یہ سوال بڑا اہم ہے، میں اس کی طرف جانا چاہ رہا تھا. یہ پورا ٹاپک ہے میرے بھائی، اس پہ تو 1 گھنٹے ہم بات کر سکتے ہیں. بالکل، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ابھی ہم پہلے وہ سیگمنٹس کی بات کر لیتے جو آخرت کے سیگمنٹ ہیں، جو پروسیس سے گزر ہیں، اس کی طرف بھی بعد میں آتے ہیں. پہلے تو یہ قبر والا معاملہ ہو گیا. اس کے بعد میدان معاشر. میدان معاشر میں میزان عمل پہ نیکیوں کا تلنا، حوض کوثر پہ پیاس بجھانے کے لیے جانا، سبحان اللہ. اور الٹیمیٹلی پھر جنت تک پہنچنے کے لیے آپ کو ایک برج عبور کرنا ہے، پل صراط. ہاں پل صراط. وہ سب نے عبور کرنا ہے، اور جو اہل ایمان ہے اللہ تعالیٰ ان کو نجات دے گا، اور باقی لوگ کٹ کٹ کے جہنم میں. اگر ہم حدیث کی روشنی میں دیکھیں تو پل صراط کی نوعیت کیا ہے؟ پل صراط بالکل رپورٹ ہوا ہے، صحیح بخاری مسلم میں کئی احادیث ہیں، بال سے زیادہ باریک ہے، تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے. تو الفاظ موجود ہیں. اور اس سے بھی بڑھ کر بخاری مسلم میں ہے کہ اس کے دونوں طرف آنکڑے لگے ہوئے ہیں، جیسے یہ آپ سمجھ لیں بڑی بڑی کرینوں کے وہ بنے ہوئے ہوتے ہیں نا پنجے، وہ لوگوں کو اٹھا کے جہنم میں پھینک رہے ہوں گے. اللہ اکبر. اب لوگ اپنے ایمان کے مطابق تیزی سے اس پل صراط سے گزریں گے، کوئی بجلی کی سی تیزی سے، کوئی گھوڑ رفتار کی. یہ جب وہ فیصلہ ہو جائے گا میزان پہ، اس کے بعد پل صراط سے اس کے بعد ہے نا پل صراط کے اوپر فائنل فیصلہ ہونا ہے، فائنل فیصلہ. اچھا، یعنی کہ جب اعمال تولے گئے میزان میں، اس کے بعد پل صراط سے گزر کے آپ نے جنت اور جہنم کی طرف، وہ آپ نے ٹیسٹ کلیئر کرنا ہے. اچھا. ہاں جی. اس میں بھی کئی لوگ پیچھے سے جو کلیئر ہوئے ہیں وہاں پہ کٹ جائیں گے. ان کے لیے اندھیرا ہوگا، منافقین بھی ہوں گے، کئی ایک معاملات ہوں گے. الٹیمیٹلی سورہ مریم میں ہے کہ ہر شخص کو اس آگ سے گزرنا ہے. اور وہ قرآن میں تو اتنا ذکر ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ یہ اللہ کے حضور بات طے پا چکی ہے. باقی بخاری مسلم میں ہے کہ یہ پل صراط ہے. اس کے بعد پھر جنت یا جہنم والا معاملہ ہوگا. جہنم تو ادھر ہی ہو گیا نا، جو کراس کر لے گا وہ جنت میں. بالکل ٹھیک ہے. ایک بڑا اہم سوال میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جب انسان دنیا میں جب اس کی روح پرواز کر گئی، آخری اس نے سانس لیا، اس کے بعد وہ اپنے رب کی طرف لبیک کہتا ہوا روانہ ہو گیا، اس سفر کہاں سے آغاز ہوتا ہے، کہاں تک وہ جاتا ہے روح کا سفر؟ جو جی مرتے ہی آغاز ہو جاتا ہے. بخاری میں حدیث ہے کہ جب میت کو چرپائی پہ رکھا جاتا ہے تو وہ چیخو پکار کرتی ہے کہ مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو. اور جنوں انس کے سوا ساری مخلوقات سنتی ہیں، اگر انسان اور جن سنے تو بے ہوش ہو جائیں. اللہ. اور جو نیک میت ہے وہ کہتی ہے مجھے جلدی جلدی میری قبر کی طرف لے جاؤ. تو یہ مرتے ہی سارے معاملات شروع ہو جاتے ہیں. وہ روح پکاری ہوتی ہے. دیکھیں یہ روح اور جسم کا جو ایک رشتہ ہے یہ برزخی رشتہ ہے. روح نکل ضرور جاتی ہے لیکن اس کا تعلق جسم کے ساتھ رہتا ہے. یہی اجماعی عقیدہ ہے اہل سنت کا بھی، اہل تشیع کا بھی. تو وہ جو پکار رہی ہوتی ہے کہ مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو یا مجھے جلدی لے جاؤ، وہ روح پکار رہی ہوتی ہے انسان کا جسم؟ دونوں چیزیں، لیکن وہ ایک نئے موڈ کے اندر ہے. وہ ہم آبزرو نہیں کر سکتے. صحیح. دیکھیں اگر آپ کے سامنے ایک شخص سویا ہوا ہے اور ایک ڈراؤنا خواب دیکھ رہا ہے، اس پہ وہ ساری کیفیات گزر رہی ہیں، لیکن وہ آپ اس کی آواز بھی نہیں سن رہے، اس کی چیخیں بھی نہیں سن رہے، اس بیچارے کو تو سانس چڑھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ ایک کیفیت سے گزرا ہے. یہ اللہ نے ٹیسٹ رکھا ہے. اللہ. دیکھیں صحیح مسلم میں حدیث ہے، میں نے ارادہ کیا تمہیں عذاب قبر سنوا دوں، دکھانا تو دور کی بات، مجھے خدشہ ہوا تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے. اللہ. تو یہ اللہ تعالیٰ نے پردہ رکھا ہے. ان الذین یخشون ربہم بالغیب لہم مغفرۃ و اجر کبیر. یہ اکثر جو آپ کو یوٹیوب پہ ویڈیوز ملتی ہیں عذاب قبر کی، کوئی آگ بھڑک اٹھی، کوئی سانپ جالی ساری بنائی ہوئی ہے، وہ نیچرلی کوئی سانپ نکلا ہے. اور بھائی جو عذاب قبر والے سانپ ہے نا ان کو دنیا کا کوئی سپرے مار نہیں سکتا، وہ اللہ کے مسلط کیے ہوئے ہیں. تو یہ کون سے سانپ ہے؟
आज की वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के एक पॉडकास्ट का एक हिस्सा था, जिसके अंदर वो आखिरत के बारे में और क़यामत के बारे में वो जिक्र कर रहे थे। उन्होंने यही बताया कि जब इंसान मर जाता है तो उसकी आखिरत शुरू हो जाती है, क्योंकि उसकी कुछ मंजिलें हैं, जो कि कब्र उसकी पहली मंजिल है, जो रोज़े महशर है, फिर मीज़ान अमल के ऊपर जब तमाम इंसानों के अमाल तोले जाएंगे, फिर सबसे एंड पे जो सब लोग पुलिस सिरात को क्रॉस करेंगे, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक दिन होगा। अल्लाह ताला हमें उस दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात नसीब फरमाए। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मुझे दें इजाज़त, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।